अच्छा, वो लड़कियां जिनकी अभी शादी ही नहीं हुई और वो लड़कियां जिनकी अभी नई नई शादी हुई है, वो ये सोचकर ससुराल आती हैं कि अपने हर रिश्ते को पूरे दिल से ईमानदारी से निभाएंगी, ख़ासकर सास को अपनी माँ की तरह ट्रीट करेंगी। और यहीं से तो असल गेम शुरू होती है, जो उनको पता ही नहीं होता। अच्छा, इस टॉपिक के बारे में मैंने बहुत डीपली सोचा, देन मैंने आप लोगों तक जो है वो मैसेज कन्वे करना चाहा। अच्छा, मैं ना किसी की बुराई करने वाली नहीं हूँ, बस मैं आप लोगों को आगाह कर रही हूँ कि जो गलती मुझसे हुई है ना, वो आप बिल्कुल ना करें, क्योंकि उस गलती के बाद ना आपके पास सिर्फ पछतावा ही बचेगा। क्योंकि जब एक इंसान जो है वो अपनी फीलिंग्स एक जगह पे इन्वेस्ट कर रहा होता है, अपना टाइम इन्वेस्ट कर रहा होता है, अपनी एफर्ट्स इन्वेस्ट कर रहा होता है, अच्छा, तो उसको ना आगे से आउटपुट जब नहीं ना मिलती तो फिर वो डिसहार्ड हो जाता है। आज मैं आपको वो 4 वजूहात बताने वाली हूँ कि क्यों आपको अपनी सास को इज्जत ज़रूर देनी चाहिए, लेकिन सगी माँ समझने की गलती हरगिज़ नहीं करनी चाहिए। तो अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू एहसास विद सहर। आई होप यू आर डूइंग वेल। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली उसे सब्सक्राइब कर लें, ताकि हम मिल के अपने मसले मसाइल हल कर सकें। तो आइए हम उन 4 वजूहात पर बात करते हैं। अच्छा, जो सास पहले बहुत मासूम लगती है, देख के लगता है जैसे ये आपकी बहुत ज़्यादा खैर ख्वाह है, इससे ज़्यादा अच्छा तो आपका कोई हो ही नहीं सकता, इससे ज़्यादा अच्छा आपका भला कोई चाह ही नहीं सकता। आपको प्यार से घर लाते हैं और फिर आहिस्ता आहिस्ता अपना असली रूप दिखाना शुरू कर देते हैं। और फिर हम लड़कियां जो है वो क्या सोचती हैं कि काश इनका ये बिहेवियर, इनका ये चेहरा पहले हमारे सामने आ जाता, हमें पता होता तो हम यहाँ पे कभी शादी ही ना करते। और ये हर लड़की के मुँह से ही मैंने बात सुनी है। लेकिन खैर, अगर ऐसे ही हर चीज़ का बाहर से पता चल जाता कि वो अंदर से कैसी है तो कोई भी उसको ना ख़रीदता। तो हम सब जो है फर्स्ट वजह की अब बात कर लेते हैं कि गलती को माफ़ ना करना। अच्छा, अगर कभी आपसे कोई गलती हो जाए, कुछ टूट जाए, कोई चीज़ ख़राब हो जाए, या आपके मुंह से कोई ऐसे अल्फाज निकल जाएं, या कोई भी गलती आपसे सरजद हो जाती है, तो जो माँ होती है ना, वो इसको इग्नोर कर देती है। वो कह देती है अच्छा चलो खैर, अब जो होना था वो तो हो गया, चलो छोड़ो, परेशान ना हो। या अगर माँ कुछ कह भी देना तो इंसान को बुरा नहीं लगता, वो वक्त ही हमें थोड़ा सा गुस्सा आता है, उसके बाद हम नॉर्मल हो जाते हैं। वो खून होता है ना, एक दिल का रिश्ता होता है, और हम भी उनसे कह देते होते हैं अच्छा चलो मम्मा अब छोड़ देना, बस कर दें, गलती हो गई। लेकिन दूसरी तरफ सास जो आपकी छोटी सी गलती पे भी ढंडोरा पीटेगी, 100 बातें सुनाएगी, वो गलती सालों तक याद रहती है कि हाँ आपने क्या किया था। और फिर उन्हीं गलतियों को लेकर जो है वो सारी ज़िंदगी ताने दिए जाते हैं, बातें सुनाई जाती हैं। गलतियों को माफ़ करना ना बहुत बड़े ज़र्फ़ की बात होती है। अच्छा, मेरी मम्मा कहती होती हैं कि सास बनना ना बहुत बड़े जिगरे की बात है। किसी की बेटियों को ना अपनी औलाद की तरह समझने के लिए दिल चाहिए होता है, क्योंकि अपनी औलाद जो होती है ना, उसकी अच्छी बुरी बात, कोई भी गलती हो, वो इंसान माफ़ कर देता है। लेकिन बहू की एक छोटी सी गलती को उसके मुँह पे हमेशा के लिए छाप दिया जाता है। तो इसलिए मैं ना आपको यही एडवाइस करूँगी कि सबसे पहले तो आपने समझदारी और एहतियात से काम लेना है। उनके सामने जो है वो अपनी वीकनेस दिखाने से बचें आप। अगर फिर भी आपसे कोई गलती सरजद हो जाती है तो बेहतर है कि आप उनसे डिस्कस ही ना करें, आप अपने मामले को खुद हैंडल करने की कोशिश करें। हाँ, अगर ना आपसे हो तो आप अपने हस्बैंड से कहें, वो इसको जो है वो सॉर्ट आउट करे। सेकंड, हम जो बात कर लेते हैं, एक्सपेक्टेशन से दिल टूटता है। जब आप सास से माँ जैसी मोहब्बत की उम्मीद रखती हैं तो दिल आपका ही टूटता है। जब आप हद से ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस लगा लेती हैं ना, जो आपको पता है आपको नहीं मिलनी, तो इंसान हर्ट ही होता है। सास ने अगर बेटी की तरह नहीं रखा तो हम क्या करती हैं, लड़कियां रोना शुरू कर देती हैं, क्योंकि हमें उस रवैये की आदत ही नहीं होती, हमने वो कभी चीज़ें देखी नहीं होती, कभी बर्दाश्त ही नहीं की होती, और क्योंकि हमने उनको जो है वो माँ समझा होता है। लेकिन जब वो वैसा आपके साथ बिहेवियर नहीं रखती तो इंसान को जो है वो रोना ही आता है। अच्छा, इसके लिए ना मैं आपको यही एडवाइस करना चाहूँगी कि आपने फर्स्ट डे से ही अपना माइंडसेट इस तरह से बना लेना है, ये आपके हस्बैंड की जो है वो मदर है, ये एक बाइज़्ज़त रिश्ता है, आपको उनकी इज़्ज़त ज़रूर करनी है, लेकिन उनके साथ आपने एक्सपेक्टेशंस नहीं लगानी ताकि आपको तकलीफ़ ना हो। आपको चाहिए कि आप उन्हें उनका मुकाम दें और अपने से ज़्यादा अटैचमेंट ना दें उनको। अपनी उम्मीदें ना सिर्फ अल्लाह ताला से ही वाबस्ता करें। नंबर 3 पॉइंट की बात कर लेते हैं कि पर्दा या बाउंड्री सेट करना, मतलब कि हर बात शेयर ना करना। अच्छा, तीसरी बड़ी वजह क्या है कि माँ से ना बंदा हर बात शेयर कर सकता है, जो दिल में होता है, हर एक चीज़, क्योंकि वो एक फ्रेंड होती है, एक दोस्त होती है। अगर हम उनसे कोई बात कर भी देंगे ना तो हमें कोई भी ताना नहीं देगी या कोई भी इस तरह से तमाचा नहीं हमारे मुंह पे मारेगी। लेकिन सास से ना बाउंड्री सेट करना बहुत ज़रूरी है। आपको ना पहले से ही अपनी बाउंड्री सेट कर देनी चाहिए। लड़कियां क्या समझती हैं कि सास को माँ बना कर ना
وہ سمجھتی ہیں کہ یہ اب ہماری مدر ہے، تو ان کے ساتھ جو اپنے شوہر کے، اپنے گھر کی، اپنے مائکے کی باتیں جو ہے وہ ان کو بتانے لگ جاتی ہیں، جو کیا ہوتا ہے وہ باتیں ہی ان کے خلاف استعمال کی جاتی ہیں، ان کو تانے دیے جاتے ہیں۔ یہ جو ہوتی ہے نا ساس، یہ آپ کی ہر ایک چیز نوٹ کرتی ہے، یہ آپ کو پہلے کچھ بھی نہیں کہے گی، لیکن یہ آپ کی نا ہر چیز پہ غور کرے گی، پھر یہ آہستہ آہستہ اپنا روپ دکھانا شروع کرے گی۔ تو اگر آپ شروع سے ہی جو ہے وہ اپنی باؤنڈری سیٹ کر لیں گے نا، تو یہ آپ کے لیے بہت آسان ہو جائے گا۔ جو باوقار اور جو سمجھدار بہو ہوتی ہے نا، وہ عزت پوری دیتی ہے، لیکن اپنی باؤنڈریز ہمیشہ قائم رکھتی ہے تاکہ اگلا بندہ جو ہے وہ ان باؤنڈریز کو کراس نہ کرے۔ اچھا، نیکسٹ ہم ایکسپیکٹیشنز کی بات کر لیتے ہیں کہ جو پیار والی ایکسپیکٹیشنز لگاتے ہیں کہ ہر رشتہ ایک جیسا نہیں ہوتا۔ اکثر ماں اپنی اولاد سے نا بنا کسی شرط کے محبت کرتی ہے۔ ماں کی محبت نا بہت بے لوث ہوتی ہے، اس میں نہ کوئی لالچ ہوتا ہے، نہ ہی ان کو کوئی مفاد ہوتا ہے۔ لیکن ساس کے رشتے میں ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا، ان کو آپ سے امیدیں ہوتی ہیں، وہ چاہتی ہیں کہ جو بہو ہے وہ عزت سے پیش آئے، اچھے اخلاق دکھائے، گھر کے معاملات میں ذمہ داریاں نبھائے، وہ نا آپ کی چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو بھی نا درگزر نہیں کر سکتی۔ آپ کی جو رسپانسبلٹی ہے آپ کو پوری ہی کرنی ہے، آپ کبھی نہیں ان سے یہ کہہ سکتی کہ میں نے یہ نہیں کرنی۔ آپ اپنے گھر میں مدر کو کہہ دیتی ہیں نا کہ مما میرا بھی دل نہیں ہے، یا امی میرا بھی موڈ نہیں ہے، میں بعد میں کر لوں گی، لیکن آپ ادھر نہیں کہہ سکتی۔ آپ کو کرنا ہے تو مطلب کرنا ہی ہے۔ وہ اس چیز میں کبھی بھی برداشت نہیں کر سکتی، وہ آپ سے اس نے ایکسپیکٹیشنز لگائی ہوتی ہیں کہ ہاں جو ہے وہ بہو آ گئی ہے، اب اس کو ہی جو ہے وہ چکی میں پیسنا ہے، اب اس سے ہی سارے کام کروانے ہیں۔ اس لیے اگر بہو یہ سمجھے نا کہ ساس بالکل ماں کی طرح ہر بات کو نظر انداز کر دے گی، یہ نا اس کی سب سے بڑی غلط فہمی ہے۔ اچھا، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہر ساس ایسی ہوتی ہے، ہر گھر اور ہر انسان جو ہوتا ہے نا وہ الگ ہوتا ہے، اچھی بھی ہوتی ہے، میں یہ نہیں کہتی، لیکن بہت زیادہ قصے جو ہیں وہ اسی طرح سے چل رہے ہیں، اور میں نے اپنا ایکسپیرینس جو ہے وہ میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں تاکہ آپ لوگوں کو جو ہے وہ فائدہ ہو، کچھ نہ کچھ آپ لوگوں کو نصیحت ہو، تاکہ اگر آپ یہ غلطی کرنے جا رہی ہیں یا آپ سے یہ غلطی سرزد ہوئی ہے تو آپ کو آگے کیا کرنا چاہیے۔ بہتر یہ ہے کہ ساس اور بہو دونوں کو نا ایک دوسرے کی امیدوں کو سمجھنا چاہیے، عزت سے پیش آئیں، ان کا پیار کا رشتہ جو ہے وہ مضبوط بنانے کی کوشش کریں، اور آپ کو بھی چاہیے کہ ان سے ایسی ایکسپیکٹیشنز نہ لگائیں جو ناممکن نہ ہو، تاکہ آپ ہرٹ نہ ہوں۔ اچھا، تو میری دلنشی کوئینز، ساس کی عزت ضرور کریں، میں آپ کو یہ نہیں کہتی، ان کا مقام ہے وہ ان کو دیا کریں، لیکن حد سے زیادہ ان کے ساتھ بڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کو نا بہت زیادہ پچھتاوا ہوگا۔ آپ نے کبھی بھی ان سے اپنی پرسنل باتیں نہیں شیئر کرنی، ورنہ پھر وہ آپ کے ہسبینڈ کو ہی آپ کے خلاف جو ہے وہ کر دے گی۔ وہ صرف نا اسی ٹو میں ہوتی ہیں کہ آپ کہاں پہ غلطی کریں نا، کہاں پہ آپ لڑکھڑائیں، وہیں پہ آپ کو جو ہے وہ دبوچ لیا جائے۔ تو اس لیے نا شہزادیوں، تھوڑا سا سنبھل کے، پھر نہ کہنا کہ آپ کو بتایا نہیں ہے۔ آپ یہ جو ایکسپیکٹیشنز لگاتے ہیں نا کہ اس نے کہا کہ میری جو ہے وہ مدر ان لو اچھی نہیں تھی تو وہ اچھی نہیں ہے، لیکن آپ یہ سوچتی ہیں کہ نہیں میں ان کے ساتھ اچھی رہوں گی تو وہ بھی میرے ساتھ اچھی رہیں گی۔ یہ صرف کہنے کی باتیں ہوتی ہیں، جب پریکٹیکل ہوتا ہے نا تو بندے کی جو ہے وہ نا ناک سے لکیریں کھنچوا لیتے ہیں۔ یہ بات یاد رکھنی ہے آپ لوگوں نے۔ ان سے وہ امیدیں نہ رکھیں جو ایک سگی ماں پوری کر سکتی ہے، اس لیے آپ کا رشتہ بھی بچا رہے گا اور آپ کا سکون بھی، آپ مینٹلی ڈسٹرب نہیں ہوں گی، آپ لانگ ٹرم تک جو ہے وہ ریلیشن شپ میں چل پائیں گی۔ اچھا، کیا آپ میری اس بات سے ایگری کرتی ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں احساسوی سحر پر اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں۔ آئی ہوپ یہ ویڈیو آپ کے دل کو چھوئی ہو، آپ کو ضرور فائدہ ہوگا اس سے۔ اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب، لائک کر دیں، اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی زبردست ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے